मैंने नस्ट में तकरीबन 10 साल EME कॉलेज पढ़ाया और 5 साल 4.5 साल मैं नस्ट का टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट का हेड रहा 99 से लेके 2004-5 तक। मेरी जो ग्रेजुएट बच्चियाँ MBA के बाद अपर क्लास की शादियाँ होकर जाती थी, मैंने देखा 2-2 साल बाद, 3-3 साल बाद या 1 साल बाद तलाक लेके वापस आ जाती हैं और अपर क्लास के वालिदैन के घर में बैठ जाती हैं। मैंने इसका तजिया किया क्या वजह है कि मिडिल अपर क्लास और अल्ट्रा रिच क्लास तलाक लेके आ जाती है। एक मेजॉरिटी, सबके लिए जनरलाइज तो नहीं कर सकती मेजॉरिटी। तो मैंने देखा कि उसकी 4-5 वजूहात हैं। पहला ये कि हाजा MBA फ्रॉम नस्ट और बियाँ साहब 18वें-17वें ग्रेड में हैं, सरकारी मुलाजम हैं, कैप्टन हैं या स्क्वाड्रन लीडर हैं या SDO हैं या XCN हैं, उनकी क्वालिफिकेशन भी कम है, तनख्वाह भी 1/3 है, जो कि स्कूल ऑफ बिजनेस के ग्रेजुएट्स को ज़्यादा पैसे मिलते हैं। तो ये पहली वजह ये तकब्बुर है कि हम सुपीरियर हैं और हमारी तनख्वाह ज़्यादा मिलती है और हम घर चला रहे हैं। उस तकब्बुर में वो मियाँ को, हस्बैंड को डिग्रेड करती हैं और एक खामखा का उनमें तफक्कुर और बढ़ता है तो तमस्कुर में चला जाता है, फिर तौहीन में, फिर तस्लील में, फिर तहकीर में। कोई भी हस्बैंड ये 4-5 चीज़ें बर्दाश्त दुनिया में कहीं नहीं करता। तो वो अल्टीमेटली 1-2 साल बाद अलाटगी हो जाती है, वो एक बच्चा लेके माँ बाप के घर आ जाती है और फिर दूसरी शादी कल हो जाती है। कभी कभी तफक्कुर वैसे नहीं होती और वो 40s-50s में एंटर हो जाती है 10-15 साल तक। ये मेरा तलब तजर्बा है। तो मैं बच्चियों को यही कहूँगा कि इस तकब्बुर से बच्चे कि हाजा सुपीरियर, मैं मारना ज़रूरी है। जो बुल्ले शाह ने कहा था मैं मुका, पहले अपनी मैं मुका। जब आप नए घर में जा रही हैं तो जॉइंट फैमिली सिस्टम आज भी 60-70% घरों में है, तो वो सब आपको जांचते हैं, परखते हैं। तो देसी कल्चर में सिर्फ नकाइस निकाले जाते हैं, अच्छाई को इग्नोर किया जाता है, क्योंकि लाशोरी तौर पे उस ख़ानदान की ख़वातीन इस नई दुल्हन से कंपटीशन में आके कीना, बोझ और हसद का रवायती तीर इस्तेमाल करते हैं और उसे अलहदा करके, उसको सेग्रीगेट करके, उसको कॉर्नर में करने की कोशिशें करती हैं। ये देसी कल्चर का ये भी नेगेटिव एस्पेक्ट है। लेकिन मैंने देखा है अक्लमंद बच्चियाँ, बाशऊर बच्चियाँ इसको बड़ा डिप्लोमेटिकली हैंडल करती हैं और इस तकब्बुर को निकाल देती हैं कि हमारा बाप फेडरल गवर्नमेंट में 21वें-22वें ग्रेड का था या फलाना था तो ढिमकाना था, DCSP था। वो नहीं, जब आप गई हैं तो अपने ज़ात के तौर पे जा रही हैं, मैं DIG की बेटी के तौर पे नहीं जा रही, ये ख्याल रखिएगा। आप वाइस चांसलर या डीन की बेटी के तौर पे नहीं जा रही, आपको उन्होंने कबूल किया आपकी पर्सनैलिटी की वजह से। तो अगर आप मैं मुका के ज़ात की नफ़ी करके एंटर होती हैं तो अल्लाह की बरकतें भी शुरू होती हैं। तीसरी चीज़ जो है वो है बाप के ओहदे का घमंड, भाइयों का घमंड ओहदों का। मेरा भाई तो CSS ऑफिसर है, तो फलाना मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में फलाना है तो ढिमकाना है, या नस्ट में हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, या UT का प्रोफेसर है मेरा भाई, तो हम तो सुपीरियर हैं, ज़्यादा पढ़े हुए हैं, आप कम पढ़े हुए हैं। तो ये ख़ानदानी तफक्कुर जो है नस्ब हसब और रंग की बुनियाद पे, हुस्न की बुनियाद पे ये मार देता है। जो इफ्तिखार ने कहा था ये खुश मानों के, खुश यकीनों के वहम में है जो इंसान को अंदर से मारती है। तो ये खुश फहमी कि मैं खूबसूरत हूँ, मैं बड़े घर की हूँ, मेरे पास ज़्यादा पैसा है, मेरे पास डिग्री 2 साल ज़्यादा तालीम है, या फिर मैं ज़्यादा कमा रही हूँ, या 5 चीज़ें नफ़ी करनी पड़ेगी आपको ज़्यादा। और पहले दिन जाके, चौथे दिन जाके जब हल्का फुल्का फैमिली आपको अकोमोडेट कर देती है तो बर्तन धोने से भी गुरेज ना करें, ताकि आपका नज़र आए कि आप में आज़िम इंकसारी है। हर बंदा आज़िम इंकसारी को पसंद करता है। बुज़ुर्गों की इज्जत और खिदमत से गुरेज ना करें। पहले 2-3 साल होते हैं टेस्ट कॉल, उसके बाद फिर आपने सारी उम्र राज करना, ये याद रखें, सारी उम्र राज करना। तो ये 2-3 साल नीवे होके गुजारने, और खामोशी आपका सबसे बड़ा वेपन ऑफ मास कंस्ट्रक्शन है। ये आपकी फैमिली का जो बाइंडिंग एजेंट है वो खामोशी है। जितना खामोश रहेंगे उतना आप सुख पाएंगी और फसाद और इख्तलाफात कम से कम होंगे। तो खामोशी एक अजीम नेमत है, इससे बात को याद रखिए। खामोशी मोहब्बत भी है, एहतराम भी है और एक अपनायत का इजहार भी है, अदब का करीना और सलीका भी है। तो खामोशी को इग्नोर ना करें। खामोशी आपका बहुत बड़ा वेपन है, आपको घर के अंदर सोशल फैब्रिक को, बॉन्ड को इमोशनली जोड़ने का। ट्राई टू आइडेंटिफाई द रीजंस जिस पे आपके फैमिली के मेंबर्स, बुजुर्ग और दुल्हा की बहन और भाई खुश हों। एप्रिसिएशन दें, नेगेटिव कमेंट से गुरेज करें।
اور آپ دیکھیں کہ آہستہ آہستہ ان کے دل میں گھر جائیں گے. حضرت علی قول ہے کہ انسان اپنے الفاظ سے یا دل سے اتر جاتا ہے یا دل میں اتر جاتا ہے. تو آپ نے دل میں اترنا ہے تاکہ آپ یہ نہ سوچیں کہ میرے پاس ڈگری ہے, یہ کیا شادی نہیں چلے گی تو ایک اور کر لیں گے. بازاروں میں رشتے نہیں ملتے, سڑکوں پہ نوجوان نہیں ملتے. وہ نور جہاں نے پنجابی میں ایک نظم لکھی تھی 65 کی جانی میں, صوفی تبسم نے لکھی تھی. نور جہاں نے ایک ترانہ گایا تھا کہ پتر ہٹانتے نہیں ملتے, بازاروں میں اچھے ہسبینڈ دستیاب نہیں ہے پیمنٹ پہ بھی. تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے اچھا دے دیا ہے تو آپ صبر سے, عزت سے, محبت سے, احترام آدمیت سے اور خدمت سے آپ ان کے دلوں میں گھر کر کے اپنے آپ کے رشتے کو جوڑے رکھیں. خاندان کی روایتی جو پالیٹکس ہوتی ہے, فیملی پالیٹکس, اس سے بھی گریز کریں. اور اعتراضات, نخرے, ادائیں کہ جتنا کم کریں گی, یہ ضروری نہیں کہ ہر خوبصورت لڑکی یا لڑکا ادائیں دکھائے, نہیں. آپ جتنا اداؤں سے گریز کرتے ہیں اللہ کی برکت ہوتی پڑتی ہے. جتنا آپ شیخی اور اترانے سے گریز کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت و برکت پڑتی ہے. غالب نے ایک شعر میں کہا تھا کہ بنا ہے شہر کا مصاحب پھرے ہے اتراتا, وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. تو آپ کی اگر وجہ شہرت, باپ کا عہدہ, بھائیوں کا پیسہ اور جائیداد ہے تو اس کو کوئی پرواہ نہیں کرتا. لوگ کہتے ہیں کتنی عزت سے بات کر رہے ہیں, کتنے ادب سے بات کر رہے ہیں. اور گھر کے معاملات میں کیسے وہ شیر و شکر ہو گئی, کیسے اس نے اپنے آپ کو سمو دیا, اس کے اندر خاندان کے مسائل کو اپنا خن سمجھ رہی ہے. وہ اجنبیت, اس کی بیگانگی, بیزاری وہ ختم, اور وہ خاندان کے مسائل میں اس کا اضطراب, بے چینی اور بے سکونی اس کی اپنائیت کا مظہر ہے, اظہار ہے. تو خاندان میں اپنے آپ کو خرک کر دیں اور آپ دیکھیں کہ آپ کو 2 سال بعد, 3 سال بعد ہسبینڈ کہے گا یہ نیا مکان جو خرید رہا ہوں میں, آدھا مکان آپ کا ہے, میں آپ کا نام لکھوا رہا ہوں. 10-15 سال بعد, 6 سال بعد وہ جو نیا پلاٹ خرید رہا ہوگا, اگر اللہ اس کے پاس پیسے ہوں تو وہ آپ کے نام سے خریدے گا انکم ٹیکس سے بچنے کے لیے. اس کو اعتماد ہو جائے گا. آپ کو اعتماد آپ نے خریدنا ہے. ٹرسٹ ٹرسٹ ٹرسٹ, صبر صبر صبر, خاموشی خاموشی خاموشی, اور عزت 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 اس کے مقابلے میں آئے گی. اللہ تعالیٰ کا کرم ہوگا. سبمسو رہیں, تحمل مزاج رہیں, جھک کے چلتی رہیں اور سب کو عزت دیتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے نصیبوں میں بے پناہ چیزیں دے دے گا. اچھی اولاد, اولاد کے اچھے رشتے, ان کی بڑی بڑی ترقیاں. فساد فی سبیل اللہ کے طور پہ واف نہ کریں جو اقبال نے کہا تھا, بلکہ اس کے برعکس جھک کے عزت سے جوتیاں اٹھائیں بزرگوں کی. اس کا کوئی نقصان نہیں ہے جوتیاں اٹھائیں. آپ کہیں گے دکیا نوسی باتیں کر رہے ہیں, لیکن اس سے آپ کے گھر چلیں گے اور بزرگ جاتے جاتے آپ کے نام جائیدادیں بھی آپ کے نام کر دیں گے. یہ فرنج بینیفٹ 10-15 سال بعد ملتے ہیں, اس کے لیے نہ کریں, لیکن بہرحال اس کا بینیفٹ ہے. اللہ کی رضا, برکت اور اس کی جو اس کے ہیں برکتوں کے تو فعل شادمانی اور خوشحالی اور شاد آپ کے پاس آتی ہے, کامرانی. یہ سارے اس کو لاجیکل آؤٹ کم ہے. گھروں کو بچائیں, گھر توڑنے کی اس فیشن سے نکلیں کہ مجھے پسند نہیں تھا, اور وہ احساس کمپنی کا شکار تھا اور میں سپیریئر تھی. وہ میاں محمد بخش جیلوی نے ایک شعر کہا ہے پنجابی میں کہ میں نہیں ہوا میرا مرشد اچا. اپنے مرشد, اپنے ہسبینڈ کو مرشد کا درجہ دے کے قبول اپنے مرضی سے کیا آپ نے, اب آپ کو درجہ دینا پڑے گا. یہ تقینی وصیت نہیں ہے, یہ یعنی اسلام ہے. یہ ہماری روایت کا, مشرقی روایت کا ایک اچھا طور امتیاز ہے. میں جاپان گیا تھا, جاپان میں خواتین اپنے گھر کو ویسے ہی جوڑتی ہیں جیسے پہلے انڈیا پاکستان میں ساؤتھ ایشیا میں خواتین جوڑتی تھی آج سے 50 سال پہلے. اب ہر 2 سال بعد خلا اور علیحدگی اور چھوٹی چھوٹی مائنر ایشوز کو آپ نے اگر ذہن میں سوال کرتی ہیں تو ویپن آف ماس کنسٹرکشن آپ کے پاس صرف ایک ہی ہے, صبر, مسکراہٹ اور خاموشی. یہ 3 ویپن آف ماس کنسٹرکشن ہے, صبر, مسکراہٹ اور خاموشی. اللہ کا کرم ہوتا ہے, اللہ کا فضل ہوتا ہے. اللہ کے فضل پہ بلیو کرتے رہے. ماں باپ کے عہدوں پہ اور پیسوں کے گھمنڈ پہ اور جوانی کے گھمنڈ پہ اور حسن کے گھمنڈ پہ اپنے گھروں کو تباہ نہ کریں.